बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं वक्कास अज़ीम और उम्मीद करता हूं आप लोग खैरियत से होंगे। पिछले 24 घंटों के दौरान इमरान ख़ान को तकरीबन 8 से 10 मरतबा गिरफ़्तार करने की कोशिश की गई है और पंजाब पुलिस और इस्लामाबाद पुलिस की जो एक भारी नफरी है वो इमरान ख़ान की रिहाइश गाह ज़मान पार्क के बाहर मौजूद थी। पिछले 24 घंटों के दौरान कई बार इस्लामाबाद पुलिस ने यह कोशिश की कि इमरान ख़ान को गिरफ़्तार किया जाए। रात की तारीकी में एक ऑपरेशन किया गया और दिन के उजाले में भी ऑपरेशन हुआ है। बहुत सारे लोग ये तवक्को कर रहे थे कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो कारकुनान हैं वो इतनी बड़ी तादाद में बाहर नहीं निकलेंगे और अपने कायद इमरान ख़ान का दिफा नहीं करेंगे, लेकिन ऐसे लोगों की तवक्कुआत पर पानी फिरा है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर्स ने यह साबित कर दिया है कि वो इमरान ख़ान की हिफाजत के लिए अपनी जान तक को कुर्बान कर सकते हैं। कई लोग जो हैं उन्होंने पिछले 24 घंटे के दौरान मुसलसल इमरान ख़ान की हिफाजत के लिए पहरेदारी की है, रात जाग कर गुजारी है और किसी भी सूरत पुलिस को कामयाब नहीं होने दिया। अब जब लाहौर हाई कोर्ट का फैसला आ चुका है कि जुमरात की सुबह 10 बजे तक ज़मान पार्क में जो ऑपरेशन था उसको रोक दिया गया है और पुलिस को ये हुक्म दिया गया है कि वो इमरान ख़ान की रिहाइश गाह ज़मान पार्क से पीछे हट जाए। पुलिस के साथ साथ जो रेंजर्स के दस्ते थे उनको भी ये हुक्म दिया गया है कि वो पीछे हट जाएं और किसी किस्म की कोई कार्रवाई ना करें। जो लाहौर हाई कोर्ट में जब इस केस की समाअत हुई कि लाहौर में ये क्या हो रहा है कि पुलिस जो है रेंजर्स के जो दस्ते हैं वो तहरीक इंसाफ के कारकुनों के साथ गुत्थम गुत्था हैं, उनके ऊपर मुसलसल फायरिंग कर रहे हैं, शेलिंग हो रही है और बहुत सारे लोग ज़ख्मी हो रहे हैं। पुलिस के जो लोग हैं वो भी ज़ख्मी हुए हैं, रेंजर्स के जो एहलकार हैं वो भी ज़ख्मी हुए हैं। तो अदालत ने यह कहा कि इस शहर के अंदर अमन व अमान की सूरत हाल को यकीनी बनाया जाए, लेकिन जो ऑपरेशन चल रहा है, जो शेलिंग हो रही है, उसको रोक दिया जाए। इसके साथ साथ इस्लामाबाद में आप देखें कि यहाँ पर भी इमरान ख़ान की जानिब से पिटीशन दायर की गई और ये कहा गया उस पिटीशन में कि अदालत जो है वो उनके वारंट गिरफ़्तारी को मुअत्तल कर दे, क्योंकि वो 18 मार्च को ख़ुद अदालत के सामने पेश होंगे जहाँ पर तोशाखाना केस की समाअत है। लेकिन अदालत ने इनकी जो दरख्वास्त थी उसको निपटा दिया है और इमरान ख़ान को यह हिदायत जारी की गई हैं कि वो अंडरटेकिंग किसी भी किस्म की अगर देनी है तो वो सेशन कोर्ट में दें और ट्रायल कोर्ट में जाकर अपना जो बयान हल्फी है वो भी जमा कराएं। तो इस्लामाबाद की जो अदालतें हैं वहाँ से इमरान ख़ान को रिलीफ नहीं मिल सका, लेकिन लाहौर की जो अदालत है वहाँ से इमरान ख़ान को रिलीफ मिला है। इसी दौरान आप देखें कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो मरकज़ी रहनुमा है और सीनियर रहनुमा है डॉक्टर यास्मीन राशिद, उनकी दो ऑडियोज़ जो हैं वो लीक हुई हैं। पहली जो ऑडियो लीक हुई उसमें ये डॉक्टर यास्मीन राशिद ब्रिगेडियर रिटायर्ड इजाज़ शाह के साथ बातचीत कर रही हैं। उनसे ये कह रही हैं कि इमरान ख़ान ये कह रहे हैं कि अपने अपने वर्कर्स को लेकर ज़मान पार पहुँचें। जो लोग पीटीआई के आइंदा इलेक्शन में हिस्सा लेना चाहते हैं, अगर उनको टिकट चाहिए तो वो कारकुनों को लेकर ज़मान पार्क पर पहुँचें। ये हिदायत तमाम जो उनके एमएनएज़ थे, साबका एमपीएज़ थे, उनको भी जारी की गई हैं। जो टिकट लेना चाहते हैं तहरीक इंसाफ के लोग, उनको भी कहा गया है कि वो बहुत बड़ी तादाद में यहाँ ज़मान पार्क पहुँचें और जो पुलिस है उसका मुकाबला करें। फवाद चौधरी ने जब मीडिया से गुफ्तगू की तो उन्होंने भी यही कहा कि अगरचे अदालत ने ये आर्डर जारी किया है कि पुलिस जो है वो पीछे हटेगी, लेकिन तहरीक इंसाफ के जो वर्कर्स हैं वो ज़मान पार्क पर मौजूद रहेंगे और इमरान ख़ान की हिफाजत को यकीनी बनाएंगे। नाज़रीन, आप देखें कि जो वज़ीर आला गिलगित बल्तिस्तान है खालिद खुर्शीद, वो भी ज़मान पार्क के अंदर मौजूद हैं और ये इतलात आ रही हैं कि वो इमरान ख़ान की ख़ुद हिफाजत कर रहे हैं और उनके साथ साथ गिलगित बल्तिस्तान के जो पुलिस के एहलकार हैं वो भी इमरान ख़ान की सिक्योरिटी पर मामूर है। यही वजह है कि आज आप देखें कि वफाकी हुकूमत ने गिलगित बल्तिस्तान के जो आईजी हैं उनको ओहदे से हटा दिया है और उनकी जगह पर नए आईजी को तैनात किया गया है, क्योंकि जो गिलगित बल्तिस्तान के पहले आईजी थे
وہ اپنے جو پولیس کے اہلکار تھے ان کو واپس جی بھی نہیں بلا رہے تھے، یعنی کہ جو عمران خان کی سیکیورٹی پر معمور لوگ تھے ان کو واپس نہیں بلایا جا رہا تھا۔ لیکن اب جو نئے آئی جی لگائے گئے ہیں ان کو یہ ٹاسک دیا گیا ہے کہ وہ وہاں پر جتنے بھی جی بی کے پولیس اہلکار ہیں ان کو واپس بلائیں، کیونکہ یہ خبریں آ رہی تھیں کہ جب پنجاب پولیس کے اہلکار عمران خان کی رہائش گاہ پر پہنچے ہیں تو وہاں سے جی بی کے پولیس کے اہلکاروں کا اور پنجاب پولیس کے اہلکاروں کا آمنا سامنا ہوا ہے، اور دونوں صوبوں کی جو پولیس تھی وہ ایک دوسرے کے سامنے کھڑی ہو گئی تھی، جس سے یہ خدشہ تھا کہ اگر کوئی زیادہ لڑائی ہوتی ہے، شدت اختیار کرتی ہے، تو کہیں کوئی گولی نہ چل جائے۔ تو ناظرین، جو دوسری آڈیو آئی ہے ڈاکٹر یاسمین راشد کی، وہ بہت زیادہ خطرناک ہے، کیونکہ اس آڈیو میں ڈاکٹر یاسمین راشد صدر مملکت ڈاکٹر عارف الوی کے ساتھ بات چیت کر رہی ہیں، اور اس میں ڈاکٹر یاسمین راشد یہ کہہ رہی ہیں کہ یہاں پر زمان پارک میں حالات بہت زیادہ خراب ہو چکے ہیں، اور یہ خدشہ ہے کہ جو ہمارے کارکنان پیٹرول بم گرا رہے ہیں، پولیس کے اہلکاروں کے ساتھ لڑائی کر رہے ہیں، کہیں کوئی پولیس کا اہلکار نہ مر جائے۔ ڈاکٹر یاسمین راشد صدر مملکت کے ساتھ بات چیت کرتے ہوئے یہ بھی درخواست کر رہی ہیں کہ وہ صدر مملکت عمران خان کو سمجھائیں، عمران خان کو یہ بتائیں کہ کہیں کوئی جان چلی گئی، کوئی بندہ یہاں پر جاں بحق ہو گیا، کوئی ہلاکت ہو گئی، تو پھر الیکشن جو ہے وہ پوسٹ پون ہو جائیں گے، اور ان کو یہ خدشہ ہے کہ اگر جیسے ہی کوئی لاش گری تو وفاقی حکومت اس کو بہانہ بنا کر الیکشن کو ملتوی کر دے گی۔ لیکن آپ جو دوسری یہ آڈیو ہے ڈاکٹر یاسمین راشد کی اور صدر مملکت ڈاکٹر عارف الوی کو، اس سے اگر کوئی نتیجہ نکالنا چاہتے ہیں تو آپ یہ دیکھیں کہ ہر صورت پاکستان تحریک انصاف کے عمران خان یہ چاہتے ہیں کہ کسی طرح کی جو تصادم کی صورتحال ہے وہ جاری رہے، اور وہ گرفتاری اپنی نہ دیں، اور اگر کوئی کسی کی جان بھی جاتی ہے تو چلی جائے، کیونکہ جب اسلام آباد ہائی کورٹ نے جب یہ ایک آرڈر جاری کیا ہے تو اس میں بھی یہ افسوس کا اظہار کیا گیا ہے کہ لاہور کے اندر جو کچھ بھی ہو رہا ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کی وجہ سے ہو رہا ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے آرڈر میں بھی یہ کہا گیا ہے کہ جہاں بھی جمہوریت ہوتی ہے وہاں پر قانون کی عمل درآمد کو یقینی بنایا جاتا ہے، اور جتنی بھی لیڈرشپ ہوتی ہے وہ پہلے قانون پر عمل درآمد یقینی بناتی ہے، لیکن پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان جو ہیں وہ قانون کا مسلسل مذاق اڑا رہے ہیں، گرفتاری اپنی نہیں پیش کر رہے، اور کارکنوں کو اس بات پہ اکسا رہے ہیں کہ وہ ہر صورت یہاں زمان پارک میں موجود رہیں اور بہت بڑی تعداد میں موجود رہیں۔ تو صورتحال جو ہے وہ اب تھوڑی سی بہتر ہونا شروع ہو چکی ہے، لیکن مسلم لیگ نون جو ہے وہ مسلسل عمران خان کے اوپر تنقید کر رہی ہے، اور دو تین باتوں کی وہ نشاندہی کر رہی ہے۔ پہلی نشاندہی یہ کر رہی ہے کہ عمران خان کو سپورٹ کرنے والے چند جو عناصر ہیں، کردار ہیں، وہ اب بھی سسٹم کے اندر موجود ہیں۔ خاص طور پر مسلم لیگ نون جنرل ریٹائرڈ فیض حمید کے اوپر تنقید کر رہی ہے، جسٹس ثاقب نثار کے اوپر تنقید کر رہی ہے، اور ساتھ ہی ساتھ اب صدر مملکت کی جب اس طرح کی آڈیوز لیک ہونا شروع ہو چکی ہیں تو نون لیگ یہ واضح طور پر کہہ رہی ہے کہ صدر مملکت جو ہیں وہ بھی عمران خان کے ورکر کے طور پر کام کر رہے ہیں اور ان کو ہر صورت بچانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ تو اس طرح کی صورتحال میں اگر الیکشن ہوتے ہیں تو مسلم لیگ نون کی قائد مریم نواز شریف یہ کہہ رہی ہیں کہ وہ اس الیکشن کو نہیں مانیں گی، اور اگر سلیکشن کی کوشش کی گئی تو اس کو قبول نہیں کیا جائے گا۔ تو ان کو خدشہ ہے کہ سسٹم کے اندر عمران خان کے جو حمایتی لوگ ہیں وہ الیکشن کو مینیپولیٹ کر سکتے ہیں، ان کے الیکشن کے اوپر اثر انداز ہو سکتے ہیں، اور الیکشن کے جو نتائج ہیں وہ ان کے خلاف آ سکتے ہیں۔ یہ وہ ڈر اور خوف ہے جو کہ مسلم لیگ نون کو اس وقت ہے، لیکن آگے دیکھنا ہے کہ عمران خان کس طرح آنے والے دنوں میں اپنی گرفتاری دیتے ہیں یا پھر عدالتوں سے کسی قسم کا ان کو ریلیف ملتا ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ اس ویڈیو کو آپ کمنٹ سیکشن میں جا کر لائک کر سکتے ہیں اور اپنی رائے کا بھی اظہار کر سکتے ہیں۔ بہت بہت شکریہ۔